अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़ी। मरियम नवाज की जी शामत आ चुकी है। मरियम नवाज को लगता है कि वो बड़ी आसानी से तख्ते लाहौर पर काबिज हो जाएंगी और उनकी ताजपोशी की तकरीब भी बड़ी धूमधाम से होगी, लेकिन ऐसा होने नहीं जा रहा। अभी जिल्लत के इम्तिहान और भी हैं, और ये जो जिल्लत का हार गले में पहनने का फैसला किया गया है, ये रास नहीं आने जा रहा। जरा खबर सुनिए। मियां असलम इकबाल महफूज जगह पर है। हमने पूरी कोशिश की मियां असलम इकबाल को असेंबली पहुंचाएं, मगर इन्हें पकड़ने के लिए पंजाब असेंबली के हर गेट पर एक एसपी की ड्यूटी लगाई गई। यह मियां असलम इकबाल को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा करना चाहते हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा साहब की जानब से यह बयान दिया गया। इसका साफ मतलब यह है कि साहब जो है मियां असलम इकबाल साहब गिरफ्तार तो नहीं हुए। कल रात को भी मैंने आपको बताया था कि मियां असलम इकबाल साहब की गिरफ्तारी के हवाले से जो खबरें आई हैं वो कंफर्म नहीं है, वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए। लिहाजा वो अगर मौजूद हैं तो फिर मरियम नवाज को सुख का सांस तो नहीं आने जा रहा। अच्छा, फिर क्या हुआ है? एक तो मियां जावेद लतीफ साहब चीख रहे हैं मुसलसल, और आपको पता है कि मियां जावेद लतीफ की कुल औकात क्या है। ये टाउट है मरियम नवाज के, टाउट है ये नवाज शरीफ के, और ये जो भी बात करते हैं नवाज शरीफ साहब या मरियम साहिबा इनको फीड करती हैं तब ये करते हैं। और ये जो धोखा हुआ है नवाज शरीफ साहब के साथ किसी और ने नहीं किया, बल्कि ये धोखा शहबाज शरीफ ने किया है। तो लिहाजा इस वक्त भरपूर कोशिश है कि पंजाब के अंदर तो मरियम की हुकूमत चल जाए, लेकिन मरकज के अंदर शहबाज शरीफ की हुकूमत ना चल पाए। और बार बार नवाज शरीफ के कैंप के लोगों ने यह कहा कि हमें हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, हमने हुकूमत नहीं करनी, हमारे साथ धोखा हुआ है, हम राजी नहीं है। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब तो सारा स्टेज अपने लिए सेट कर रहे थे। लिहाजा आज फिर जावेद लतीफ बोले, उन्होंने कहा सिर्फ नवाज शरीफ नहीं, कौम और निजाम से धोखा हुआ। जो रखवाला है वही चोर के साथ जाए तो हम किस से जाकर शिकायत करें? अब रखवाला कौन है और चोर कौन है, किसको लाया जा रहा है, कौन ला रहा है, ये आप अच्छी तरह से जान सकते हैं। अच्छा, फिर एंकर इमरान रियाज को जो है वो परसों रात को गिरफ्तार किया गया। कल उन्हें एंटी करप्शन की अदालत में पेश किया गया। उनका जिस्मानी रिमांड नहीं मिला, उनको जुडिशल कर दिया गया। उन्होंने अपने हक में भरपूर दलाइल दिए थे। आज उनकी जमानत के हवाले से चांसेस थे कि जनाब इमरान रियाज साहब रिहा हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। खबर सुनिए। सीनियर सहाफी इमरान रियाज की दरखास्त जमानत पर समाअत। एंटी करप्शन जज सफदर अली भट्टी ने नोटिस जारी करते हुए एंटी करप्शन से जवाब तलब कर लिया। अदालत ने समाअत पीर तक के लिए मुलतवी कर दी। दरखास्त मियां अली शफाक एडवोकेट अजहर सदीक और राना मारूफ की वजाहत से दायर की गई। इमरान रियाज खान के खिलाफ झूठा बेबुनियाद मुकदमा दर्ज किया गया। इमरान रियाज को सियासी और जाती इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इमरान रियाज के खिलाफ एंटी करप्शन एक भी सबूत अदालत पेश नहीं कर सकी। अदालत इमरान रियाज को की दरखास्त जमानत मंजूर करके रिहा करने का हुक्म दे, लेकिन अब क्योंकि मामला पीर तक चला गया है, आज हफ्ता है, कल एतवार है और उससे अगले दिन फिर पीर है, तो लिहाजा अब पीर तक तो इमरान रियाज की जमानत होती हुई नजर नहीं आ रही। अच्छा, फिर नून और पीपी के दरमियान भी सब अच्छा नहीं है। एक खबर सुनेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से अपने 3 सेनेटर्स को बतौर कौमी और सूबाई असेंबली रुकन के तौर पर हलफ उठाने से उन्होंने रोक दिया, जिसमें सबसे बड़े सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी भी हैं। इनको जितवाया गया है मुल्तान से बैरिस्टर तैमूर के मुकाबले पे जाली वोटों से, और इसके अलावा निसार खोड़ो साहब और एक और है जाम मेहताब साहब। तो ये पीपल्स पार्टी के 3 सेनेटर हैं, ये भी इलेक्शन लड़ रहे थे। अब पीपल्स पार्टी ने फैसला क्या किया है कि इनको कौमी असेंबली या सूबाई असेंबली में नहीं लेके आना, बल्कि ये सेनेट की सीट अपनी बरकरार रखेंगे, वो सीटें छोड़ देंगे जो ये जीते हुए। इसका मतलब क्या है? इसका साफ मतलब ये है पीपी को ये पता है ये कंपनी नहीं चलने जा रही। तो जब कंपनी नहीं चलने जा रही, कम से कम 3 साल भी नहीं चलने जा रही, तो फिर इन सेनेटर्स की कुर्सियां क्यों खाली करवाई जाए, इनको क्यों छुड़वाया जाए? कंपनी तो हो सकता है 2 महीने चले, 4 महीने चले, 6 महीने चले। तो आफ्टर ऑल ये इसका ब्रेकडाउन होना है, ये सिस्टम नहीं चलना, ये जबरदस्ती की शादी, ये पाकिस्तानियों को जो रोंद कर, ये जो मैंडेट छीन कर किया जा रहा है, तो इसलिए
ہم اپنی سینٹ کی سیٹیں کیوں گنوا دے؟ تو لہٰذا اس حد تک سیو اس وقت پیپلز پارٹی چل رہی ہے. اور پھر جناب آج چودھری نثار علی خان کی بھی انٹری ہوئی. انہوں نے کہا کہ کمشنر راول پنڈی بول پڑا ہے اور بھی بولیں گے, ابھی اور بھی بولیں گے. یہ جو مبارک بادیں لے رہے ہیں ان کو مبارک بادیں لینے دیں, ان کو اسی طرح جوتیاں پڑیں گی. اچھا, انہوں نے کہا یہ جو ہے نا کمشنر راول پنڈی اور بھی بولیں گے, بالآخر فتح حق کی ہوگی, مایوس نہیں ہونا. بے شرم ہے یہ لوگ جو ہار کر بھی مبارک بادیں لے رہے ہیں. یہ چودھری نثار نے کہا. انہوں نے کہا میں نوکری کسی فوجی کی نہیں کرتا, میں عزت کی سیاست کرتا ہوں. پچھلی بار میں پی ٹی آئی میں جانے کو تیار نہیں تھا, اس بار نون لیگ میں جانے کو تیار نہیں تھا, سب ٹھیک ہو جائے گا. اب فوجی کی بات آ رہی ہے تو ایک فوجی جرنیل کے حوالے سے سینئر صحافی شاہد اسلم رپورٹر ہیں, انہوں نے ایک سکینڈل بریک کیا ہے. لیفٹیننٹ جنرل عامر, جنرل عامر کو آپ جانتے ہیں؟ لیفٹیننٹ جنرل عامر کون ہے؟ بریگیڈیئر عامر, وہ ایوان صدر میں زرداری کے ملٹری سیکٹری, اور ان کے حوالے سے یہ دعویٰ سامنے آیا ہے کہ یہ جو خفیہ اکاؤنٹ تھے, یہ جو جعلی اکاؤنٹ تھے جن سے صدقے کے بکرے جاتے تھے, بلاول ہاؤس کے خرچے چلتے تھے, وہ ایان علی ماڈل اس کی ٹکٹیں جاتی تھی, اور یہ فالودے والے آگے پیچھے یہ بڑا جو سکینڈل آیا تھا, یہ جناب جو پیسے جاتے تھے نا جعلی اکاؤنٹس کے اندر, یہ بریگیڈیئر عامر صاحب کے اکاؤنٹ سے جاتے تھے. یعنی بریگیڈیئر عامر صاحب بھی یہ جعلی اکاؤنٹ والے سکینڈل کے اندر یہ بھی ملوث تھے. یہ جو جے آئی ٹی اور سارے انکشافات ہوئے تھے اس کے اندر بریگیڈیئر عامر جو ہے وہ کنوکٹڈ پائے گئے تھے, اور بریگیڈیئر عامر جو کرپشن کے اندر ملوث پائے گئے اداروں کی اپنی رپورٹس کے مطابق, جو ایوان صدر کے اندر پیسے لیتے رہے زرداری کے بہاف پہ اور پیسے آگے ٹرانسفر کرتے رہے. یعنی کرپشن کے انہوں نے انبار کھڑے کیے. نہ صرف یہ بریگیڈیئر سے آگے گئے بلکہ انہیں اعلیٰ پوسٹیں بھی دی گئی جی ایچ کیو کے اندر. اور اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ نومبر 2022 جب یہ آرمی چیف والا معاملہ تھا, اس وقت یہ چوتھے نمبر پر تھے سینیورٹی لسٹ میں, یعنی یہ آرمی چیف کی دوڑ میں بھی شامل تھے. تو ایک جرنیل شاہد اسلم کہتے ہیں کہ جو بریگیڈیئر لیول سے اتنا کرپٹ تھا کہ وہ جعلی اکاؤنٹ والے معاملے میں زرداری کا رائٹ ہینڈ تھا, بغل بچہ تھا زرداری کا. ایک بغل بچے کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ لگا دیا. وہ آج وہ خبر آ گئی ہے کہ بغل بچہ جا کے محسن نقوی جو ہے وہ مریم نواز سے جاتی عمرہ میں ملا ہے, آج ملاقات کی ہے, کیونکہ آج 4 بجے جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہے, سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کا انتخاب ہونا ہے. تو لہٰذا ادھر سے فوجی جرنیل صاحب بھرپور ایوان صدر کے اندر کرپشن میں ملوث تھے, ڈاکومنٹس کے مطابق, شواہد کے مطابق, الزامات کے مطابق نہیں, ڈاکومنٹس کے مطابق. اور ادھر ان کی ترقیوں پر ترقیاں. اور ہمیں بتایا یہ جاتا ہے کہ ہماری جو معزز پاک فوج ہے وہاں پہ جو احتساب کا عمل ہے نا وہ بڑا کرسٹل اینڈ کلیئر ہے, وہاں پہ بڑا بھرپور احتساب ہوتا ہے. اچھا, نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی جاتی عمرہ پہنچ گئے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی مسلم لیگ نون کی نامزد وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ملاقات کریں گے. اچھا جی, قاضی صاحب کے لیے اب خبریں اچھی نہیں ہیں. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے زیر بحث 6 فروری کے فیصلے کے خلاف جماعت اسلامی نے سابق جسٹس شوکت عزیز صدیقی ایڈوکیٹ کے ذریعے سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی, جس کی سماعت 26 فروری کو ہوگی. تو جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام, پنجاب حکومت اور دیگر فریقین اب قاضی صاحب کا یہ جو قادیانیوں والا معاملہ ہے اس کے خلاف بھرپور میدان میں آ چکے ہیں. ایک اور خبر سن لیں. ہائی کورٹ میں عمران خان, یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان بشرا بیگم کی توشہ خانہ نیب کیس سزا کے خلاف اپیل 26 فروری کو سماعت کے لیے جناب مقرر ہو چکی ہے. اور پھر ادھر آج سندھ اسمبلی کا اجلاس ہے, بھرپور طریقے سے یہاں پہ بھی راشد سمرو صاحب, جماعت اسلامی, جی ڈی اے, دیگر لوگ احتجاج کر رہے ہیں, اور وہ سندھ اسمبلی کے باہر احتجاج کرنا چاہتے ہیں. ایک بڑا ان کے پاس وفد ہے, ایک بڑی میں کہتا ہوں کہ لوگوں کا ہجوم ہے, وہ لانا چاہتے ہیں. لیکن سندھ کے اندر بھی اب وہی حال ہوا ہے جو پنجاب کے اندر ہوتا ہے. خواتین کے دوپٹے, خواتین کو گھسیٹا جا رہا ہے, لاٹھیاں ماری جا رہی ہیں, یعنی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, اور ہر طرح سے جو ہے جو ایک حکومت کر سکتی ہے, کوئی بھی ظالم حکومت, احتجاج کے خلاف وہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور راشد سمرو نے کہا, جب ہم سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کرتے تھے تو بلاول اور مریم ہمارے ساتھ ہوتے تھے. آج ہم دھاندلی کے خلاف احتجاج کرنے جا رہے ہیں تو سندھ اسمبلی کے رستے بند کر دیے گئے ہیں. جبکہ ذرا سنیں, نون لیگ اور ایم کیو ایم, جن کے حوالے سے کل میں نے آپ کو خبر دی تھی
मामलात ठीक नहीं है। ये जंग ग्रुप की अपनी खबर है। जंग ग्रुप की खबर है कि एमक्यूएम नून लीग में डेडलॉक बढ़ने लगा, क्योंकि जब से नून लीग और पीपल्स पार्टी का एग्रीमेंट हुआ, सीटें जरा पूरी होने के चांस लगे, तो इन्होंने छुट्टी करवा दी है एमक्यूएम की। एमक्यूएम एक तो 4 से 5 वजारतें मांगती है, 2 आईनी ओहदे मांगती है, एक गवर्नर सिंध का और दूसरा वो कहते हैं कि डिप्टी स्पीकर तो फिर हमारा होना चाहिए ना, अगर स्पीकर नहीं भी होता तो हमें भी अकोमोडेट करें, 4 से 5 वजारतें भी दें। जबकि पीपल्स पार्टी ने सख्ती से मना किया हुआ है नून लीग को कि खबरदार खबरदार, अगर आपने एमक्यूएम को सिंध की गवर्नरी दी तो फिर हम आपके साथ नहीं बैठेंगे। तो ये तमाशा, अब एमक्यूएम कूदेगी नाचेगी, लेकिन इनकी औकात ही कोई नहीं है। 17 सीटें, एक सीट भी जीत नहीं सकते थे, 17 सीटें अगलों ने दी हैं, तो इनकी कुल औकात क्या है? तो बस ये अब टू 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 करेंगे, एक आधी वजारत पर भी खुश हो जाएंगे। अच्छा, इसके अलावा जरा न्यूट्रलिटी की आला मिसाल आप देखिए। पब्लिक न्यूज ने एक दावा किया कि अनवारुल हक काकड़ पीपल्स पार्टी में शामिल होकर चेयरमैन सेनेट बनेंगे, यानी ये उनको अब इनाम दिया जाएगा कि वो भी चेयरमैन सेनेट की दौड़ में आ गए। एक तो वो सेनेटर बनेंगे पहले, और उसके बाद वो चेयरमैन सेनेट बनेंगे अनवारुल हक काकड़, और वो भी पीपल्स पार्टी में शामिल होकर। वो जो कहते हैं हम जमहूरियत के बड़े दाई हैं, हम बड़े एंटी स्टैब्लिशमेंट हैं, हमने बड़ी मारे खाई हैं, हमने जाने दी हैं। वो नदीम अफजल चंद साहब भी कह रहे होते हैं कि हमने जाने दी हैं, बिल्कुल जाने दी हैं, लेकिन जाने दे के इतने घटिया लेवल पे आ जाएंगे। लोग होते हैं ना कि जाने दे के आगे की तरफ जाते हैं, उनका नजरिया मजीद मजबूत होता है। ये इतना कमजोर हो जाएगा कि पहले वो सरफराज बुगटी को बनाया, पार्टी में लिया, अच्छा अब ये काकड़ साहब इनको लेंगे और फिर चेयरमैन सेनेट भी ये बन कर दिखाएंगे। तो ये है न्यूट्रलिटी, ये है सियासत। पाकिस्तान जिंदाबाद।